Welcome to my channel. फखर जमान 10 अप्रैल 1990 को पैदा हुए एक पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं जो पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम और पाकिस्तान सुपर लीग में लाहौर कलंदर्स के लिए खेलते हैं। 20 जुलाई 2018 को वो एक रोज़ा बैन अल-अक़वामी ओडीआई के मैच में डबल सेंचुरी बनाने वाले पाकिस्तान के पहले बल्लेबाज बन गए। 2 दिन बाद वो वनडे में तेज़ तरीन 1000 रन्स बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। अगस्त 2018 में वो उन 33 खिलाड़ियों में से एक थे जिन्हें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 2018-19 के सीज़न के लिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से नवाजा था। 4 अप्रैल 2021 को दूसरे वनडे में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ ताक़ुब करते हुए फ़खर ने क्विंटन डी कॉक के हाथों रन आउट होने से पहले 193 रन्स बनाए। फ़खर का 193 वनडे में ताक़ुब करते हुए बांग्लादेश के खिलाफ शेन वॉटसन के 185 रन्स को पीछे छोड़ते हुए सबसे बड़ा इनफरादी स्कोर बन गया। फ़खर ज़मान 10 अप्रैल 1990 को खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला मर्दान के काटलिंग में पैदा हुए। मैट्रिक के बाद वो 16 साल की उम्र में कराची चले गए। 2007 में फ़खर ज़मान ने पाकिस्तान नेवी स्कूल बहादुर से समंदर में तालीम और तरबियत हासिल करने के बाद बतौर मल्लाह पाक बहरिया में शमूलियत इख्तियार की। उनके करियर के इंतखाब को उनके वालिद ने राज़ी किया, जो फ़खर के बचपन में क्रिकेट की लत से बेजार थे और चाहते थे कि उनका बेटा अपनी तालीम पर तवज्जो मरकूज़ करे। फ़खर नाम का लफ्ज़ी तर्जमा फ़खर है। अपने साथियों में वो फ़ौजी सिपाही के नाम से जाना जाता है। 2012 में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में होने वाले इंटरनेशनल डिफेंस क्रिकेट चैलेंज कप में बहरिया की नुमाइंदगी की और टूर्नामेंट के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। बाद अज़ां 2020 में बहरिया ने क्रिकेट में उनकी खिदमात के एतराफ़ में उन्हें लेफ्टिनेंट के एजाज़ी ओहदे से नवाजा। कराची में उन्होंने पाकिस्तान नेवी क्रिकेट टीम के लिए नुमाइंदगी समेत इंटर डिपार्टमेंटल मैचों में कभी कभार क्रिकेट खेलना जारी रखा। सबसे पहले उनकी शनाख्त बहरिया के कोच आज़म खान ने की, जिन्होंने उन्हें पेशा वराना क्रिकेट को आगे बढ़ाने की तरगीब दी। 2013 में उसने इस ख्वाब की ताक़ुब में एक सख्त फैसले के बाद अपना बहरी कैरियर छोड़ दिया और खैबर पख्तूनख्वा, एबटाबाद फाल्कन्स, बलोचिस्तान और कराची की कई टीमों जैसी इलाकाई तंजीमों के लिए नमूदार होना शुरू किया। वो 2016 के पाकिस्तान कप में दूसरे सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले खिलाड़ी बन गए और 2016-17 कायद आज़म ट्रॉफी में सिलेक्टर्स को भी मुतासिर किया। उन्हें लाहौर कलंदर्स की जानिब से 2017 पाकिस्तान सुपर लीग के लिए भी मुंतखब किया गया था, जहां उन्हें न्यूजीलैंड के खिलाड़ी ब्रेंडन मैककोलम ने करीब से रहनुमाई फराहम की थी। उन्हें जल्द ही पाकिस्तान के कोच मुक्की आर्थर ने लाहौर में एक तरबियती कैंप के दौरान देखा, जिसके बाद उन्होंने कौमी टीम में शमूलियत इख्तियार की। अगस्त 2017 में उन्हें T20 ग्लोबल लीग के पहले सीज़न के लिए डरबन कलंदर्स के स्क्वाड में शामिल किया गया। ताहम अक्टूबर 2017 में क्रिकेट जनूबी अफ्रीका ने इब्तिदाई तौर पर टूर्नामेंट को नवंबर 2018 तक मुलतवी कर दिया। इसके फ़ौरन बाद इसे मनसूख कर दिया गया। जुलाई 2019 में उन्हें यूरो T20 सलीम क्रिकेट टूर्नामेंट के इफ्तिताही एडिशन में रोटरडैम रायोस के लिए खेलने के लिए मुंतखब किया गया। ताहम अगले महीने टूर्नामेंट मनसूख कर दिया गया। जनवरी 2021 में उन्हें 2020-21 पाकिस्तान कप के लिए खैबर पख्तूनख्वा के स्क्वाड में शामिल किया गया। मार्च 2017 में उन्हें वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ मैचों के लिए पाकिस्तान के महदूद ओवर्स के स्क्वाड में शामिल किया गया। उन्होंने 30 मार्च 2017 को वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ पाकिस्तान के लिए अपना 2020 इंटरनेशनल T20I डेब्यू किया। अप्रैल 2017 में उन्हें 2017 की ICC चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान के एक रोज़ा बैन अल-अक़वामी ओडीआई स्क्वाड में शामिल किया गया। उन्होंने 7 जून 2017 को चैंपियंस ट्रॉफी में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ पाकिस्तान के लिए वनडे डेब्यू किया। उसने 31 रन्स बनाए। भारत के खिलाफ फाइनल में
زمان نے وکٹ کیپر کو کنارہ دیا جب وہ 3 پر تھے، لیکن نو بال ہونے کی وجہ سے بچ گئے۔ اس کے بعد زمان نے اپنی پہلی ون ڈے سنچری سکور کی اور پاکستان کو مجموعی طور پر 338 رنز بنانے میں مدد کی۔ اس کے ساتھ ہی زمان آئی سی سی ایونٹ کے فائنل میں سنچری بنانے والے پاکستان کے پہلے بلے باز بن گئے۔ بھارت کی دوسری بیٹنگ گر گئی اور پاکستان نے یہ میچ 180 رنز سے جیت کر پہلی بار چیمپئنز ٹرافی کا فاتح بن گیا۔ زمان کو ان کی بیٹنگ پرفارمنس پر مین آف دی میچ قرار دیا گیا۔ اس میچ میں زمان اور اظہر علی کی شراکت 128 رنز تھی، جس سے یہ پاکستان کے لیے چیمپئنز ٹرافی کی تاریخ کی سب سے بڑی اوپننگ شراکت ہے اور 2009 کے بعد سے پاکستان کے لیے کسی ون ڈے میں سب سے زیادہ اوپننگ شراکت ہے۔ اپریل 2018 میں انہیں مئی 2018 میں آئرلینڈ اور انگلینڈ کے دوروں کے لیے پاکستان کے ٹیسٹ اسکواڈ میں شامل کیا گیا، لیکن وہ نہیں کھیلے۔ 8 جولائی 2018 کو فخر نے ہرارے میں سے فریقی سیریز کے فائنل میں آسٹریلیا کے خلاف 91 رنز بنا کر پاکستان کو ٹائٹل اپنے نام کرنے میں مدد کی۔ انہیں مین آف دی فائنل اور مین آف دی سیریز قرار دیا گیا۔ اپنی اننگز کے دوران وہ ایک کیلنڈر ایئر میں T20I میں 500 سے زیادہ رنز بنانے والے پہلے پاکستانی بلے باز بھی بن گئے۔ 20 جولائی 2018 کو زمبابوے کے خلاف چوتھے ون ڈے میں وہ ون ڈے میں ڈبل سنچری بنانے والے پاکستان کے پہلے بلے باز بن گئے۔ انہوں نے ناٹ آؤٹ 210 رنز بنائے۔ اسی میچ میں اس نے اور امام الحق نے 304 رنز بنا کر ODI میں اس وقت کی سب سے زیادہ اوپننگ شراکت داری کی۔ ان کی اننگز نے پاکستان کے مجموعی سکور کو 399 تک پہنچا دیا، جو ون ڈے میں ان کا سب سے بڑا سکور تھا۔ 2 دن بعد سیریز کے 5ویں میچ میں زمان ون ڈے میں تیز ترین 1000 رنز بنانے والے کھلاڑی بن گئے۔ انہوں نے 18 اننگز میں یہ سنگ میل عبور کرتے ہوئے 21 اننگز کا سابقہ ریکارڈ توڑ دیا، جو 5 دیگر بلے بازوں کے پاس تھا۔ زمان نے میچ میں 85 رنز بنائے، جس سے سیریز میں ان کے مجموعی سکور 515 ہو گئے، جو کہ 2 طرفہ ون ڈے سیریز میں کسی پاکستانی بلے باز کی جانب سے سب سے زیادہ رنز ہے۔ زمان اور امام نے پوری سیریز میں ایک ساتھ 705 رنز بنائے تھے، جو 2 طرفہ ون ڈے سیریز میں سب سے زیادہ جوڑی ہے۔ زمان نے 455 کے ساتھ ون ڈے میں 2 آؤٹ ہونے کے درمیان سب سے زیادہ رنز بنانے کا ریکارڈ بھی اپنے نام کیا۔ ستمبر 2018 میں انہیں آسٹریلیا کے خلاف سیریز کے لیے پاکستان کے ٹیسٹ اسکواڈ میں شامل کیا گیا۔ انہوں نے 16 اکتوبر 2018 کو آسٹریلیا کے خلاف پاکستان کے لیے ٹیسٹ ڈیبیو کیا۔ اپریل 2019 میں انہیں 2019 کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے پاکستان کے اسکواڈ میں شامل کیا گیا۔ کرکٹ ورلڈ کپ سے قبل انگلینڈ کے خلاف ون ڈے سیریز میں زمان نے دوسرے ون ڈے میچ میں 138 رنز بنائے۔ یہ ایک روزہ بین الاقوامی میچوں میں انگلینڈ کے خلاف کسی پاکستانی بلے باز کا سب سے زیادہ انفرادی سکور تھا۔ تاہم 3 دن بعد امام الحق نے سیریز کے تیسرے ون ڈے میں 151 رنز بنا کر ایک نیا ریکارڈ قائم کیا۔ جون 2020 میں انہیں COVID-19 وبائی امراض کے دوران پاکستان کے دورہ انگلینڈ کے لیے 29 رکنی اسکواڈ میں شامل کیا گیا تھا۔ تاہم 30 جون 2020 کو زمان پاکستان کے اسکواڈ کے 7 کھلاڑیوں میں سے ایک تھے جن کا COVID-19 کا ٹیسٹ مثبت آیا۔ 4 اپریل 2021 کو جنوبی افریقہ کے خلاف دوسرے ون ڈے میں زمان نے 193 رنز بنائے۔ ون ڈے میچ میں تعاقب کرتے ہوئے یہ سب سے زیادہ انفرادی سکور تھا، جس نے بنگلہ دیش کے خلاف شین واٹسن کے 185 رنز کو پیچھے چھوڑ دیا۔ پاکستان ون ڈے میں 17 رنز سے ہار گیا۔ چارلس کوونٹری کے 194 ناٹ آؤٹ کے پیچھے فاخر کا 193 ون ڈے میں دوسرا سب سے بڑا اسکور تھا۔ 5 مئی 2021 کو زمان کو اپریل کے لیے ICC کے مہینے کے بہترین کھلاڑی کے ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا۔ ستمبر 2021 میں
انہیں 2021 کے ICC مینس T20 ورلڈ کپ کے لیے پاکستان کے اسکواڈ میں سفر کرنے والے 3 ریزرو کھلاڑیوں میں سے ایک کے طور پر نامزد کیا گیا۔ جنوری 2022 میں سالانہ ICC ایوارڈز میں فخر زمان کو سال 2021 کے لیے ICC مینس ون ڈے ٹیم آف دی ایئر میں شامل کیا گیا تھا۔ 30 جنوری 2022 کو فخر نے کراچی کنگز کے خلاف پاکستان سپر لیگ میں اپنی پہلی سنچری بنائی۔ Thanks for watching. Please like, subscribe and share this video.